मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह मलिकुल अल्लम रब्बुल जलाल वल इकराम की तौफ़ीक़ और उस ज़ात बाबरकात के फ़ज़ल व करम से आज मंगल का दिन है। 5 रबीउ सानी 1441 हिजरी, 3 दिसंबर 2019 ईस्वी। और हमारे सबक का मौदू अल्लाह मलिकुल अल्लम रब्बुल जलाल वल इकराम की पाकीज़ा किताब कुरान मजीद 10वां पारा सूरतुल अनफाल और सूरतुल अनफाल की 43वीं आयत मुबारका। रब्बे कायनात इरशाद फरमाते हैं, इद जब युरी का अल्लाह ने आपको दिखाया, हम उन काफरों को, इद युरी का हमल्लाहु जब अल्लाह ने आपको काफिर दिखाए, फी मनामे का आपके ख्वाब में, कलीलन थोड़ी तादाद में, वलौ और अगर, अराकाहुम अल्लाह ताला आपको दिखाते उनकी तादाद कसीरन ज़्यादा, लफशिल तुम तो तुम दिल छोड़ देते, वला तनाज़अतुम और तुम झगड़ा करते, फिल अम्री इस मामले में, वलाकिन अल्लाह और लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, सल्लम अल्लाह ने आपको बचा लिया, इन्नहु बिलाशुबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अलीमुन जानते हैं, बिदातिस सुदूर जो कुछ सीनों में है। लफ्ज़ी तर्जुमा आपने सुना, बामुहावरा तर्जुमा समात फरमाइएगा। रब्बे कायनात इरशाद फरमाते हैं, उस वक्त जब अल्लाह ताला ने आपको ख्वाब में काफिरों की तादाद थोड़ी दिखाई, और अगर अल्लाह ताला ज़्यादा करके दिखा देते तो तुम लोग दिल छोड़ देते और उस मामले में झगड़ने लगते, लेकिन रब्बे कायनात ने तुम्हें इससे बचा लिया। बिलाशुबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सीनों के राज़ों को बेहतर जानते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाहि अलैह इस आयत मुबारका की तफसीर बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि ये आयत मुबारका ग़ज़वा बदर के पस मंज़र में ही है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ख्वाब में ये दिखाया कि काफिर थोड़ी तादाद में हैं, और ये इस वजह से दिखाया कि मुसलमान उनको थोड़ी तादाद में समझें और ये समझ लें कि अल्लाह ताला की तौफीक से हम इन पर गालिब आ सकते हैं। और रब्बे कायनात ने अगली बात की बयान फरमाई है कि अगर आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये दिखा देते कि काफिरों की तादाद ज़्यादा है, तो तयशुदा बात है कि आप लोग तो जंग लड़ने के लिए आए ही नहीं थे, बल्कि आपका आने का जो असल मकसद था वो तो काफिले पर शब-खून मारना था। तो इसलिए रब्बे कायनात ने आपको ये थोड़ी तादाद में दिखाए ताकि आप इनका मुकाबला करें, और अल्लाह ताला को बेहतर पता है कि सीनों के अंदर क्या है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, तफ़सीर इब्न कसीर में जो कुछ बयान हुआ वो इतना ही है। दीगर कुतुब तफसीर का जायज़ा लिया जाए तो अहले इल्म ये बयान फरमाते हैं कि रब्बे कायनात ने यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक नेमत याद दिलाई है कि आप अल्लाह ताला की उस नेमत को याद करें जब अल्लाह ताला ने आपको मुशरिकीन कम तादाद में दिखा दिए। ग़ज़वा बदर से क़बल आपको हालत नींद में अल्लाह ताला ने मुशरिकीन की तादाद कम दिखाई, और इमाम अबू हय्यान ने लिखा है कि इस किल्लत से मुराद उनकी मिक़दार भी कम और फिर उन पर मायूसी ज़्यादा, क्योंकि कायनात के इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ख्वाब है वो हमेशा सच्चा होता है, और उनकी तादाद 900 से 1000 के दरमियान थी। इमाम मुजाहिद बिन जबर फरमाते हैं, जिस तरह के तफसीर अल-खाज़िन में लिखा हुआ है कि रब्बे कायनात ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को काफिरों की तादाद थोड़ी दिखाई, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने सहाबा इकराम से भी इस बात का ख़ास तौर पर तज़किरा किया कि ए मेरे सहाबा, काफिरों की तादाद जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। और फिर ये कि अल्लाह ताला ने दूसरे मकाम पर इरशाद फरमाया, व इज़ युरीकुम इज़ इल्तक़ैतुम, ये
دوسری آیت ہے ایک اور مقام پر قرآن مجید میں۔ تو اہل علم یہ لکھتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ ملک العلم رب الجلال والاکرام کافروں کی تعداد تھوڑی مسلمانوں کو یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کیوں دکھا رہے تھے؟ اس لیے کہ یہ انسانی فطرت کا تقاضا ہے کہ اگر کافروں کی اصل تعداد اللہ رب العزت دکھا دیتے تو یقینی بات ہے انسانی فطرت کے تقاضوں کے تحت مسلمان پریشان ہو جاتے کہ بھئی ہم اتنی بڑی تعداد کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں، لیکن رب کائنات نے ان کی تعداد کم دکھا کے مسلمانوں کو یہ باور کروانا چاہا کہ میدان کے اندر اترو، اللہ رب العزت تمہاری مدد فرمائیں گے اور تم انشاءاللہ ان پر غالب آ جاؤ گے۔ اور معزز خواتین و حضرات، اصل مقصد بھی یہی ہے۔ اب یہاں پر ایک چیز میں خاص طور پر اس کا تذکرہ کرنا چاہوں گا، اور وہ یہ کہ بعض لوگ یہ اعتراض اٹھاتے ہیں، اور جی آپ ایک طرف بڑا دعویٰ کرتے ہیں کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ان کو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ تھا، تو صحابہ اکرام جو تھے وہ میدان میں بڑے ثابت قدم رہتے تھے، لیکن یہاں تو رب کائنات نے ایک اور چیز ہمارے سامنے رکھتی ہے۔ معزز خواتین و حضرات، ہم اس قسم کی باتیں کرتے ہوئے کیوں بھول جاتے ہیں کہ صحابہ اکرام بھی انسان تھے، اور صحابہ اکرام کے ساتھ بھی وہ تمام مسائل تھے جو کہ انسانوں کے ساتھ ہوتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہیں کافروں کی صحیح تعداد بتا دیتے تو یقینی بات ہے تم آپس میں پھر جھگڑا کرتے، اور یہ اللہ تعالیٰ کو منظور نہیں تھا۔ وَلَا تَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ، اور اگلی بات یہ ہے وَلَكِنَّ اللَّهَ سَلَّمَ، رب کائنات نے آپ لوگوں کو بچایا آپس میں جھگڑے سے بھی، ایک دوسرے کی مخالفت سے بھی، اور باہمی تنازع سے بھی۔ اس لیے یہاں سے اہل علم نے ایک اور بات کا جو ہے وہ استدلال فرمایا ہے کہ اسلام میں اکثریت رائے جو ہے نا اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، شریعت اسلامیہ میں اکثریت رائے کی کوئی حیثیت نہیں، بلکہ اللہ رب العزت دراصل دین اسلام کو مزاج ہی ایسا عطا فرما چکے ہیں جس کو بلا شبہ حکم کہا جاتا ہے کہ دین اسلام کا مزاج حکم کا ہے، مسلمان کا مزاج اطاعت کا ہے۔ اب یہ طے شدہ بات ہے کہ اگر مسلمانوں کو یہ پتہ ہوتا کہ کافروں کی اصل تعداد تو ہم سے 3 گنا زیادہ ہے، اور وہ پوری طرح کیل کانٹے سے لیس ہیں، پوری طرح ہتھیاروں سے لیس ہیں، تو یقیناً وہاں پر جھگڑا پڑ جاتا۔ اس لیے فرمایا کہ انہ علیم بذات الصدور، اللہ ملک العلم رب الجلال والاکرام سینوں کے رازوں کو بہتر جانتے ہیں کہ دلوں کے اندر کون سے خطرات، کون سے خدشات پیدا ہوتے ہیں۔ تو حاصل کلام یہ ہے معزز خواتین و حضرات کہ اللہ ملک العلم رب الجلال والاکرام نے اس آیت مبارکہ کے ذریعے ایمان، توکل، صبر، تحمل اور ثابت قدمی کا ہمیں سبق دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس آیت مبارکہ کی مختصر تفسیر مکمل ہوتی ہے۔